जाने जहां में खुश आमदीद। आबे हयात की एक और नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि सालार की बीमारी के बारे में, उस ब्रेन ट्यूमर के बारे में उसकी फैमिली को पता चल चुका था, इमामा को पता चल चुका था, सालार सिकंदर को पता चल चुका था, और जिसके बारे में कोई नहीं जानता था वो था जिब्रील, जिसको भी पता चल चुका था। उस घर की फिजा जिसमें खुशियां बिखर रही थी फिर से अफसरदा होने लगी थी। चार सू खामोशी और अंधेरा छा गया था। दोबारा से मामा की जिंदगी में वही दिन लौट आए थे जिनको वो दोबारा से नहीं देखना चाहती थी। पहले अपने घर वालों की जुदाई, फिर अपने भाइयों की जुदाई, और आखिरकार जब अपने बच्चों के दरमियान वो खुश रहना सीख गई तो अब उसकी जिंदगी का वो सबसे खूबसूरत बाब जिसे वो सालार का नाम देती थी, वो एक नया इम्तिहान था उसके लिए। सालार जैसे लाउंज में दाखिल हुआ तो उसने अपने बैठे हुए बेटे जिब्रील को देखा और कहने लगा, तुम अभी तक जाग रहे हो? सालार ने लाउंज में दाखिल होते ही वहां पड़े कंप्यूटर के सामने बैठे जिब्रील को देख लिया था और बाप की आवाज जिब्रील को किसी करंट की तरह लगी थी। बर्क रफ्तारी से उसने कंप्यूटर की स्क्रीन पर वो साइट बंद की जो वो खोले बैठा था, और फिर मजीद कुछ भी बंद किए बगैर वो रिवॉल्विंग चेयर पर बैठे बैठे घूमा। वो अब बाप का इस्तकबाल करने के लिए तैयार था जो लाउंज के बैरूनी दरवाजे से सीधा अंदर आया था, लेकिन अभी तक उसके करीब नहीं पहुंचा था। इमामा हॉर्न की आवाज सुनकर भी नहीं आई थी और जिब्रील हॉर्न की आवाज सुन ही नहीं सका था। जैसे उसका दिमाग किसी गिरदाब में फंसा हुआ था, वहां वो सुन भी नहीं सकता था कुछ। बाबा में एक असाइनमेंट की तैयारी कर रहा था। जिब्रील ने अपने सामने खड़े सालार को देखे बगैर, नजरें मिलाए बगैर कहा। वो बाप का चेहरा क्यों नहीं देख पा रहा था? उस 9.5 साल का बच्चा इस वक्त नहीं समझ पा रहा था। उसने जैसे बेखबरी में एक ऐसा राज पा लिया था जिसे अब वो किसी के सामने अयां हो जाने से डर रहा था। सालार ने जिब्रील का चेहरा देखा, उसके अकब में डेस्कटॉप पर वर्ल्ड बैंक का होम पेज देखा, फिर उसने अपनी डिनर जैकेट उतारते हुए उससे कहा, बहुत देर हो गई है जिब्रील, 10:30 हो रहे हैं और तुम्हें 10 बजे से पहले पहले सब काम कर लेना चाहिए, याद है ना तुम्हें? सालार ने जैसे उससे याद दहानी कराई थी। वो उस घर के बच्चों के लिए एक तयशुदा मामूल था 10 बजे से पहले पहले अपना काम मुकम्मल करके सो जाना। जिब्रील ने इस बार भी बाप को देखे बगैर सर हिलाया और उठकर खड़ा हो गया। वो बाप जिसने अपने बच्चों के लिए उसूल बनाए हुए थे, जिनके लिए वो जी रहा था, इस कदर बड़ी बीमारी के होने के बावजूद इस कदर हौसले से उनके सामने खड़ा था। कमाल का हौसला पाया था सालार ने, और अब हौसले की बारी थी इमामा की। तभी सालार ने उससे पूछा, तुम्हारी मम्मी कहाँ है? हॉर्न की आवाज के बावजूद भी उसका इस्तकबाल करने नहीं आई थी और जिब्रील रात के पहर लाउंज पर डेस्कटॉप पर अकेला मौजूद था। उसके घर में यह खिलाफे मामूल था। वो खदशा जो उसे डिनर में लाहक हुआ था वो जैसे यकीन में बदलता जा रहा था। उसे महसूस होने लगा कि वो तकलीफ जिससे वो खुद गुजर रहा था और वो उसको अपने खानदान तक नहीं पहुंचाना चाहता था, वो किसी तरह से उन तक पहुंच गई थी। वो खामोशी उसे सब बता रही थी और जिब्रील को वाकई में कोई जवाब नहीं देना पड़ा। बच्चों के कमरे का दरवाजा खोलकर वो अब आ गई थी। सालार ने उसे देखा और उसके चेहरे पर पड़ने वाली एक नजर उसे यह बताने के लिए काफी थी कि उसके बदतरीन खदशात ठीक साबित हुए थे। उस लाउंज में मौजूद तीनों अफराद अजीब ड्रामाई अंदाज में वहां एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे, जैसे किसी स्टेज प्ले के एक्टर्स की तरह जो ड्रामे के दरमियान अपनी लाइंस भूलने के साथ साथ स्टेज पर आमद और जाने का रास्ता भी भूल चुके थे और इस बात के मुंतजिर थे कि पहले दूसरा जाए। वो खामोशी उस 9.5 साल के बच्चे ने पहली बार
اپنے گھر میں اپنے ماں باپ کے درمیان ایک دیوار کی طرح حائل ہوتی دیکھی تھی، اور اس خاموشی نے اس کے خوف کو بڑھا دیا تھا۔ وہ بلا کا ذہین تھا، لیکن دنیا کی کوئی ذہانت انسانی رشتوں کے الجھے دھاگوں کو سلجھا نہیں سکتی۔ وہ بالکل ویسا ہی بلا کا ذہین تھا جیسا اس کا باپ سالار سکندر تھا، جو امامہ کے سامنے ہمیشہ ہار جاتا تھا، جو بڑے سے بڑے کلائنٹس کے ساتھ ڈیل کرتا تھا، بڑے سے بڑے مسائل کا حل نکال لیتا تھا اپنے بزنس میں، لیکن یہ ساری ذہانت امامہ کے سامنے دھری کی دھری رہ جاتی تھی۔ اور اب اس کا بیٹا بھی انسانی رشتوں کے الجھے دھاگوں کو سلجھا نہیں پا رہا تھا۔ اس کی ذہانت نہ تو جذباتیت کو مات دے سکتی تھی، نہ بے حسی کو توڑ سکتی تھی، اور نہ ہی خاموشی کی دیواریں چھید سکتی تھی۔ سالار کی طرح جبریل نے بھی یہ تو جان لیا تھا کہ امامہ بھی سالار کی بیماری کے بارے میں جان گئی تھی، لیکن یہ انکشاف اسے کس حد تک اذیت دے رہا تھا جبریل اس کا اندازہ نہیں کر پا رہا تھا، اور نہ اس کے رد عمل کا۔ تبھی جبریل نے ہمت کی اور کہنے لگا، گڈ نائٹ ماما پاپا۔ اسے جیسے راہ فرار سوچ گئی تھی۔ وہ 2 لفظ بول کر ماں کی طرف دیکھے بغیر وہاں سے غیر متوازن چال کے ساتھ چلا گیا تھا، اور لاؤنج میں کھڑے رہ جانے والے ان دونوں افراد نے اسے نہیں دیکھا تھا۔ اس کے بعد سالار بھی اپنے کمرے میں چلا گیا، اور اپنے بیڈ روم میں داخل ہو کر اس نے پیچھے نہیں دیکھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ اس کے پیچھے ہی آ رہی تھی۔ سحر زدہ نہیں تھی، وہ دہشت زدہ تھی، یوں جیسے بہت کچھ پوچھنے کے باوجود کچھ پوچھنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ جیسے اسے یقین تھا اب جو بھی خبر ملنی تھی بد سے بدتر ملنی تھی۔ سالار اب بھی اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ جیکٹ کو صوفے پر پھینکتے ہوئے اس نے وہ فون ٹراؤزر کی جیب سے نکال لیا تھا جو بج رہا تھا، اور وہ سکندر عثمان تھے۔ اس نے اس بار باپ کی کال کو اگنور نہیں کی۔ وہ سوچنے لگا کہ جب امامہ کو سب کچھ پتا چل ہی چکا تھا تو پھر باقی کسی سے کیا چھپانا تھا اسے، اور اس نے کال پک کر لی۔ اس کی آواز سنتے ہی سکندر عثمان اپنا حوصلہ کھو بیٹھے۔ سالار نے باپ کو زندگی میں پہلی بار روتے دیکھا تھا، اور اس لمحے اسے پہلی بار احساس ہوا کہ صرف اولاد کے آنسو ہی تکلیف دہ نہیں ہوتے، ماں باپ کو اپنی نظروں کے سامنے اپنی وجہ سے روتے دیکھنا بھی بے حد مشکل ہوتا ہے۔ سکندر عثمان کہنے لگے، تو تم نے طے کر رکھا ہے کہ تم ساری عمر مجھے چین نہیں لینے دو گے سالار؟ سکندر عثمان نے آنسو کے درمیان اس سے کہا۔ وہ تو صرف اولاد کی تکلیف پر پریشان ہونے والے باپ تھے، رو پڑنے والے باپ تو نہیں تھے۔ تو پھر آج ان کا یہ حوصلہ کیسے ختم ہو گیا؟ آج یہ حوصلہ ان کی اسی اولاد نے ختم کیا تھا جو اتنے سالوں سے ان کے لیے فخر کا باعث رہی تھی۔ سالار کہنے لگا، پاپا اس پر تو میں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ ہاں یقین مانے میں نے کچھ نہیں کیا۔ اس جملے نے سکندر عثمان کو مزید زخمی کیا تھا۔ وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، واقعی اس بار تو اس نے کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ میں اور تمہاری ماما کنشاسا آ رہے ہیں اور اسی ہفتے آ رہے ہیں، سنا تم نے؟ انہوں نے اپنے آپ پر قابو پانے کی کوشش کی تھی۔ لیکن پاپا کیوں؟ کیا فائدہ؟ میں تو وقت نہیں دے پاؤں گا آپ کو، سب کچھ وائنڈ اپ کر رہا ہوں میں یہاں سے، بس کچھ دنوں کی بات ہے، پھر میں آ جاؤں گا آپ کے پاس پاکستان۔ ہاں، اس نے باپ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ وہ ان دونوں کو ان حالات میں اپنے سامنے نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ پاپا پریشان نہ ہو، میں فی الحال بالکل ٹھیک ہوں، ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، آپ صرف دعا کریں اور ممی سے میری بات کروا دیں بس۔ اس نے سکندر عثمان کو دلاسا دیتے ہوئے انہیں ماں سے بات کروانے کو کہا۔
तैयबा भी उसी कैफियत में थी जिसमें सिकंदर उस्मान थे। उसकी बीमारी का इंकिशाफ जैसे आतिश पिशां के फटने की तरह था, जिसने मिनटों में उससे जुड़े हर शख्स की जिंदगी को बदल कर रख दिया था। कमरे में टहलते हुए फोन कान से लगाए वो अपने माँ बाप को तसल्लियां देते हुए उस वजूद से बेखबर नहीं था जो कमरे के दरमियान उस सारी गुफ्तगू के दौरान किसी बुत की तरह साकित खड़ा था, एक एक लफ्ज को सुनते हुए और एक भी लफ्ज को समझे बगैर। सालार ने बिलाखिर फोन बंद किया और उसे सेंटर टेबल पर रख दिया। एक अजीब सा एहसास जुर्म था जिसका शिकार वो इस वक्त हो रहा था। पता नहीं एहसास जुर्म था या खुद तरसी। उसकी बीमारी ने उसे बड़े गलत अंदाज में सबकी तवज्जो का मरकज बनाया था, और सबकी तवज्जो का मरकज और हर एक की तकलीफ का बाइस भी। उसने फोन रखकर इमामा को देखा। उसका चेहरा सफेद था, बिल्कुल बेरंग, यूं जैसे उसने किसी भूत को देख लिया हो। उस पर नजरें जमाए, पलकें झपकाए बगैर शौकी नजरें बेयकीनी से भरी हुई थी। बिलाखिर खामोशी को सालार ने तोड़ा और वो उससे कहने लगा, आओ इमामा, बैठ के बात करते हैं। उसकी नजरों का सामना नहीं कर पा रहा था। उसने हाथ बढ़ाकर इमामा का हाथ पकड़ा और उसे सोफे की तरफ ले आया। वो खिंची चली आई थी, यूं जैसे एक रोबोट हो। इमामा, तुम्हें किसने बताया? बहुत देर सोफे पर बराबर एक दूसरे को देखे बगैर गुमसुम बैठे सालार ने बिलाखिर यह अंदाजा लगा लिया था कि गुफ्तगू का आगाज अब भी उसे ही करना था, और सवाल का जवाब जानने के बावजूद उसने पूछा था। इस सवाल के अलावा सारे सवाल मोहलिक थे। सारे सवालों से वो बचना चाहता था। किसी दूसरे के बारे में पूछना और बात करना और बात थी, अपने बारे में बात करना, अपनी बीमारी के बारे में, अपनी जिंदगी, अपनी मौत, ये इंसान नहीं कर सकता, और वो भी इंसान था। और फिर इमामा की तरफ से सवाल का जवाब वो नहीं आया था जिसकी उसे तवक्को थी। वो कहने लगी, तुमने क्यों नहीं बताया मुझे सालार? बताओ, क्यों नहीं बताया तुमने मुझे? सवाल का जवाब सवाल से ही आया था, और गले में फंसी हुई, रंधी हुई, जख्मी सी आवाज में, और वो इमामा की आवाज नहीं थी, बेबसी और बेयकीनी की आवाज थी। और वो क्या हुआ, कब हुआ से भी ज्यादा चुभने वाला सवाल था। उसने इसे इस काबिल क्यों नहीं समझा था कि अपनी जिंदगी की इतनी बड़ी तकलीफ दे खबर को उसके साथ बांटता? छुपाना क्यों जरूरी समझा था उसने, जिंदगी के इतने साल साथ गुजारने के बावजूद भी? इसके बाद जो जवाब सालार की तरफ से आया, उसने वाकई इमामा की हिम्मत तोड़ दी। वो कहने लगा, नहीं बता सका मैं तुम्हें, हिम्मत नहीं पड़ी मेरी। वो कम हौसला तो कभी भी नहीं था, तो क्या वो खबर इस बीमारी की नौयत इस हद तक खराब थी कि वो कम हिम्मत हो रहा था? उसे देखे बगैर अब जूतों के तस्मे खोलते हुए उसे अपनी बीमारी के बारे में बता रहा था। ट्यूमर की तशखीस, नौयत, मुमकिना इलाज, मुतवक्के मुज़मरात। मध्यम आवाज में से देखे, उससे नजरें मिलाए बगैर वो उसे सब कुछ बताता चला गया, और वो दम साधे सब कुछ सुनती गई, यूं जैसे वो अपने किसी भयानक ख्वाब के बारे में बता रहा हो। इमामा अभी भी बुत की तरह बैठी हुई थी। उसने कोई इससे और सवाल नहीं किया, और बस वो जानना चाहती थी कि वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, और उसे कहने लगी, तुम ठीक हो जाओगे ना, बस मुझे ये बताओ। उसने सारी गुफ्तगू सुनने के बाद उसका कंधा दोनों हाथों से पकड़कर मिन्नत वाले अंदाज में पूछा था,
یوں جیسے وہ مریض نہیں ڈاکٹر تھا اور اس کی زندگی اور بیماری خود اس کے ہاتھ میں تھی. اور وہ جواب نہیں دے سکا، بول ہی نہیں سکا. وہ سوال تھوڑی تھا، وہ تو آس تھی، امید تھی جو اسے کم از کم اپنے لفظوں سے دینا نہیں چاہتا تھا. اس نے اپنی بیماری کے بارے میں پاکستان اور امریکہ کے ڈاکٹرز کی آراء بتا دی تھیں، اور اس کے باوجود وہ اس سے ایک احمقانہ سوال پوچھ رہی تھی کہ وہ ٹھیک ہو جائے گا نا. سالار نے خفگی محسوس کی. غصہ نہیں آنا چاہیے تھا لیکن غصہ آیا اور وہ اس سے کہنے لگا، امامہ تم جا کر سو جاؤ اس وقت پلیز. اس نے اپنے کندھے سے اس کے دونوں ہاتھ ہٹاتے ہوئے اس سے کچھ کھردرے لہجے میں ایک ویسا ہی احمقانہ مشورہ دیا. وہ اپنے جوتے اٹھا کر صوفے سے اٹھ جانا چاہتا تھا، وہ اٹھ نہیں سکا. وہ اب پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، بچوں کی طرح اس کے کندھے سے لگی. وہ اسے سونے کا کہہ رہا تھا اور نیند تو ہمیشہ کے لیے چلی گئی تھی اب اس کی زندگی سے. وہ جو ایک گھر اتنی مشکل سے بنایا تھا امامہ نے، وہ ٹوٹنے جا رہا تھا. سائبان ہٹنے والا تھا اور وہ اس سے کہہ رہا تھا کہ وہ سو جائے. وہ اس سے لپٹی ہچکیوں کے ساتھ روتی رہی اور وہ مجرموں کی طرح چپ چاپ سر جھکائے بیٹھا رہا. تسلی دلاسا دے سکتا تھا پر کیا دیتا؟ اس کے خاندان کی کوئی بات ہوتی، ہاشم مبین کی کوئی بات ہوتی یا وسیم کی کوئی بات ہوتی تو وہ اسے دلاسا دیتا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا. پر اب تو اس کی اپنی بات تھی، اپنی زندگی اور موت کی، اور ڈاکٹرز کی وہ باتیں جس نے اس کا شاید حوصلہ بہت کم کر دیا تھا. ابھی اسے وہ سارے لفظ ڈھونڈنے اور سوچنے تھے جن میں وہ اپنی بیوی کو یہ کہتا کہ وہ اب اپنے مستقبل کو اس کے بغیر سوچے، اپنے حال میں سے اسے نکالنا سیکھے. یہ نا امیدی اور مایوسی نہیں تھی، حقیقت پسندی تھی. وہ حقیقت پسندی جس سے امامہ نفرت کرتی تھی. وہ کافی دیر روتی رہی اور روتے روتے یکدم بولی، میں رپورٹس دیکھنا چاہتی ہوں. پتہ نہیں اب کیا گمان تھا جسے وہ وہم بنانا چاہتی تھی. سالار نے ایک لفظ کہے بغیر اٹھ کر کمرے میں پڑی ایک کیبنٹ سے فائل کا ایک پلندہ لا کر اس کے سامنے سینٹر ٹیبل پر رکھ دیا اور وہ کپ کپاتے ہاتھوں سے ان رپورٹس کو دیکھنے لگی. دھندلائی ہوئی آنکھوں کے ساتھ وہ ان کاغذات کو دیکھتے ہوئے جیسے یہ یقین کرنا چاہتی تھی کہ کچھ اور تو نہیں تھا جو وہ چھپا رہا تھا. کوئی اور بری خبر، پیروں کے نیچے سے باقی ماندہ زمین بھی نکال دینے والا انکشاف. ہر کاغذ اس کی آنکھوں کی دھند کو گہرا کر رہا تھا. وہ میڈیکل کی اسٹوڈنٹ رہ چکی تھی اور رپورٹس میں استعمال شدہ ٹرمز کو پڑھ بھی سکتی تھی، سمجھ بھی سکتی تھی. آخری فائل کو بند کر کے واپس رکھتے ہوئے اس نے سالار کو دیکھا اور کہنے لگی، تمہیں کچھ نہیں ہوگا. میڈیکل سائنس غلط بھی تو کہہ سکتی ہے نا سالار. اور سالار رندھی آواز میں کہے گئے اس کے جملے پر ہنس پڑا. وہ غلط آدمی کو غلط جملے سے امید دلانے کی کوشش کر رہی تھی، بلکہ شاید یہ جملہ اس سے نہیں اپنے آپ سے کہہ رہی تھی، اپنے دماغ میں چلنے والے طوفان کو روکنے کے لیے. اور ہمیشہ کی طرح سالار نے اس کی ہاں میں ہاں بھری. وہ اسے کبھی غلط نہیں کہہ سکتا تھا اور کہنے لگا، ہاں سائنس غلط بھی کہہ سکتی ہے، ڈاکٹرز کی تشخیص بھی غلط ہو سکتی ہے اور علاج بھی. لیکن امامہ تم کبھی غلط نہیں ہو سکتی. اس نے امامہ ہاشم کی بات کو رد نہیں کیا تھا، اس کی اذیت کو وہ اور نہیں بڑھانا چاہتا تھا. ہاں
ہاں سالار، مجھے پورا یقین ہے تم ٹھیک ہو جاؤ گے نا؟ اس کا بازو ایک بار پھر تھاما گیا تھا، سوال پھر دہرایا گیا تھا اور وہ خاموش نہیں رہ سکا۔ اب کی بار وہ غصہ بھی نہیں دکھا سکا۔ امامہ اگر میرے ہاتھ میں ہوتا تو ضرور، لیکن یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس لیے انشاءاللہ۔ اور وہ پھر ہچکیوں سے رو پڑی تھی۔ اس بار سالار نے اسے حوصلہ دینے کی کوشش کی تھی۔ وہ مرد تھا، رونا نہیں چاہتا تھا، مگر جذباتی ہو رہا تھا۔ وہ آنسو نہیں تھے، وہ سارے خوف اور خدشات تھے جو اس کی بیماری ان کی زندگی میں لے آئی تھی۔ 4 کمسن بچوں کے ساتھ وہ ایک عورت اپنی زندگی کو کیسے اکیلے بسر کر لینے کا تصور کر لیتی، جب وہ پچھلے 11 سالوں سے اس پر ہر لحاظ سے انحصار کرتی رہی تھی۔ خوف بے شمار تھے اور وہ اس کے اظہار کے بغیر بھی جیسے اس کا ذہن پڑ رہا تھا۔ اور پھر وہ اس سے کہنے لگا، امامہ تمہیں بہادر بن کر اس سب کا مقابلہ کرنا ہے، اور میں جانتا ہوں میری امامہ بہت بہادر ہے، تم ان سب سے لڑ لو گی، تم میرا حوصلہ ہو، میرا یقین ہو۔ میں تمہیں ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتا، میری بات مانو گی نا تم؟ اس نے بالآخر ایک جملہ ڈھونڈ ہی لیا تھا امامہ کے لیے، صدیوں پرانا روایتی جملہ۔ تکلیف میں انسان بے حس تو ہو سکتا ہے، لیکن بہادر کیسے ہوتا ہے؟ وہ اس سے کہنا چاہتی تھی لیکن کہہ نہیں سکی۔ زندگی میں پہلی بار اس نے سالار کی کسی بات پر اعتراض کے باوجود وہ اعتراض اس تک نہیں پہنچایا، کیونکہ لڑنا جھگڑنا بحث مباحثہ یہ تو تب ہوتا ہے نا جب سالوں کا ساتھ ہو۔ سالوں کا ساتھ تو گزر گیا تھا، اور اب جو رہ گیا تھا وہ مہلت تھی، اور اس مہلت نے اسے کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں چھوڑا تھا۔ شکوہ، شکایت، گلہ، اعتراض، کچھ بھی، بس وہ روتی رہی اور وہ اسے ساتھ لگائے تھپکتا رہا، اسے حوصلہ دینے کی کوشش کرتا رہا۔ اور وہ بہت دیر تک اس سے لپٹ کر روتے رہنے کے بعد وہ اس سے الگ ہوئی اور اسے جیسے خود پر قابو پاتے ہوئے کہنے لگی، تم ٹھیک ہو جاؤ گے، مجھے یقین ہے، ہاں۔ سالار کو لگا اس کی ذہنی کیفیت ٹھیک نہیں تھی اور وہ کہنے لگا، تم پھر وہی سوال کر رہی ہو؟ نہیں، میں سوال نہیں کر رہی، میں تمہیں بتا رہی ہوں، تم بہادر بن کر اس سب کا مقابلہ کرو گے۔ تم نے مجھے بہادر بننے کے لیے کہا ہے نا، تو ویسا ہی یقین اور ویسا ہی حوصلہ سالار تم بھی ہو میرا۔ تمہیں بہادر بننا ہوگا اور ہم مل کر اس سے لڑیں گے۔ میں ہر قدم پر تمہارے ساتھ ہوں، تم میرا اور میں تمہارا حوصلہ بنوں گی، اور ہم اس بیماری سے لڑیں گے انشاءاللہ۔ وہ اس کا جملہ اسی سے دہرا رہی تھی اور وہ اسے دیکھ کر رہ گیا۔ مانو گے نا تم میری بات؟ دیکھو، بیماری ہی تو ہے، موت تو نہیں ہے نا یہ۔ کیسی تسلی تھی جو اس نے دی تھی۔ اسے شاید خیال آیا تھا کہ اسے سالار کو تسلی دینا چاہیے تھی۔ اس کے آنسو اسے پریشان کر رہے تھے، مگر اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس کے الفاظ اس کے چہرے کا ساتھ نہیں دے رہے ہوں گے۔ امامہ سرخ سوجی ہوئی آنکھوں کے ساتھ لڑکھڑاتی زبان میں اسے جو امید دلا رہی تھی، اس کی حقیقت اسے بھی پتا تھی، اور اس کو بھی جیسے وہ امید ہی دلا رہی تھی۔ تمہاری پہلے کوئی بات ٹالی ہے میں نے؟ یاد ہے نا تمہیں، تم جو فرمائش کرتی تھی، رات گئے میں گاڑی سڑکوں پہ دوڑاتا رہتا تھا اور تمہیں جو چاہیے ہوتا تھا تمہیں لا کے دیتا تھا۔ یاد ہے نا جب میں باہر جا رہا تھا تو اس سے پہلے میں نے تمہیں کافی بھی پلائی تھی، اور وہ 15 دن تم نے میرے بغیر کتنی مشکل سے گزارے تھے۔
اور جب میں باہر چلا گیا تھا 15 دن کے لیے تو کتنا لڑتی تھی نا تم مجھ سے کال پہ، تمہارے موڈ سوئنگز ہی نہیں ختم ہوتے تھے. اس ٹائم میں تم مجھے بہت مس کر رہی تھی لیکن تم مجھے بتانا نہیں چاہتی تھی نا. اور وہاں سے واپس آنے کے بعد تم نے پہلی بار اعتراف کیا تھا کہ تم مجھے یاد کر رہی تھی. بہت خوبصورت لمحہ تھا وہ میری زندگی کا. تمہارے خوابوں کا گھر بھی تمہیں بنا کے نہیں دے سکا لیکن تمہارے سے زندگی بہت خوبصورت گزاری میں نے. تم نے ہر قدم پہ میرا ساتھ دیا، میری موٹیویشن بنی، میرا وہ حوصلہ بنی جس سے میں پوری دنیا سے لڑ گیا. تمہاری بات کا میں منع کیسے کر سکتا ہوں؟ تم کہتی ہو تو مان لیتا ہوں. اور وہ مسکرایا. امامہ کی آنکھوں میں آنسوں کا ایک اور سیلاب آیا تھا. امامہ میں نے زندگی میں تمہیں بہت سارے آنسو دیے ہیں. تمہارے رونے کی بہت ساری وجوہات کا باعث بناؤں نا میں. اس کے آنسوں نے عجیب کانٹا چبھویا تھا سالار کو، اور بہتی ہوئے آنسوں کے ساتھ سر ہلاتے ہوئے وہ ہنسی. ہاں، پر میری زندگی میں خوشی اور ہنسی کے سارے لمحات کی وجہ بھی تم ہو سالار، صرف تم ہو. میری زندگی کا وہ خوبصورت باب ہو تم، جسے میں کبھی نہیں بھلا سکتی. تم میرا مان ہو. اس پوری دنیا میں اگر کوئی میرا سہارا ہے تو وہ صرف تم ہو اور کوئی نہیں ہے. اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گیا اور پھر یکدم اٹھ کھڑا ہوا. وہ اسے اور دلاسا یا اس کی اور امید نہیں بننا چاہتا تھا اور وہ اسے کہنے لگا، سو جاؤ، بہت رات ہو گئی ہے. رات تو شاید اب اس کی زندگی میں بھی ہو چکی تھی اور امامہ کی زندگی میں بھی. وہ کپڑے تبدیل کرنے کے لیے واش روم میں چلا گیا تھا اور جب وہ واپس آیا وہ اسی طرح وہاں بیٹھی تھی، انہی فائلوں کے پلندے کو ایک بار پھر گود میں لیے، یوں جیسے اس میں جھوٹ ڈھونڈ رہی ہو، کوئی غلطی، کوئی غلط فہمی. امید تو وہاں تھی ہی نہیں. سالار نے کچھ کہے بغیر خاموش سے اس کی گود سے وہ ساری فائلیں اٹھا لیں. اس نے کوئی اعتراض نہیں کیا تھا. تبھی ان فائلوں کو اس کیبنٹ میں لاک کرتے ہوئے سالار نے اس سے کہا، امامہ، ایک وعدہ کرو تم مجھ سے. اس نے دوپٹے سے اپنا چہرہ رگڑتے ہوئے اس سے کہا، کیا؟ یہی کہ بچوں کو کچھ پتہ نہیں چلنا چاہیے، وہ بہت چھوٹے ہیں. اور تب امامہ نے سر ہلا دیا. لیکن شاید وہ جانتے نہیں تھے کہ ان کا بڑا بیٹا جبریل، 9.5 سال کا وہ بچہ، اپنے باپ کی بیماری کی خبر پڑھ کر بہت بڑا ہو گیا تھا، اپنی عمر سے بہت بڑا، جو بچپن سے رسپانسبلٹیز کو نبھانے کا عادی تھا، جس نے اتنا بڑا غم، اتنی بڑی خبر پڑھنے کے باوجود صبر سے کام لیا. وہ انہی سے چھپانے کی بات کر رہا تھا. شاید سالار اپنے بچے کو نہیں جانتا تھا. اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم. اگلے سین میں حمین نے دعا کا آخری لفظ پڑھتے ہی جبریل سے ایک ایسا سوال کیا جس پہ وہ ٹھٹک کر رہ گیا. یہ برین ٹیومر کیا ہوتا ہے؟ جبریل کا رنگ اڑ گیا. وہ ابھی کچھ دیر پہلے ہی کمرے میں آیا تھا. تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ جبریل کو لگا جیسے حمین نے وہ سوال اس سے جان بوجھ کر کیا تھا، یوں جیسے اس کی چوری پکڑ لی تھی. ویسے ہی کوئی ڈیزیز ہوتی ہے کیا؟ وہ جبریل سے پوچھنے کے باوجود اندازہ لگا چکا تھا. تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم پوچھ کیوں رہے ہو؟ جبریل نے ایک بار پھر اس کے سوال کا جواب دینے کے بجائے اپنا سوال دہرایا، لیکن اس نے دل میں جیسے دعا کی تھی کہ وہ اسے کچھ پتہ نہ چلا ہو. اور حمین نے بالآخر اعلان کر ہی دیا، ہماری فیملی میں کس کو برین ٹیومر ہے؟ جبریل نے عنایہ اور رئیسہ کو دیکھا. وہ دونوں سو چکی تھی. I think Dada has got brain tumor. اس نے جبریل کے تبصرے سے پہلے ہی اپنا اگلا نتیجہ اس کے ساتھ بانٹا.
You know what? He told mummy and then mummy got upset. जिब्रील उसका चेहरा देख रहा था तो उसकी माँ तक भी ये खबर पहुंच चुकी थी और उसके दादा तक भी, और मतलब पूरी फैमिली तक। वो बच्चा बस यही सोच रहा था, भाई इज दादा गोइंग टू डाई? हमीन ने इस बार लेटे लेटे बेहद राज़दाराना अंदाज में जिब्रील से पूछा। नहीं हमीन, ऐसी कोई बात नहीं है, उसने बेख्तियार कहा। ओह थैंक गॉड, आई लव हिम सो मच। हमीन ने अपने नन्हे नन्हे हाथ सीने पर रखकर जैसे सुकून का सांस लिया। तब ठीक है, लेकिन हमीन तुम ये बात किसी को मत बताना, जिब्रील ने यकदम उसे टोका। दादा के ब्रेन ट्यूमर वाली? वो मुतजस्सिस हुआ। हाँ, लेकिन क्यों? इस क्यों का कोई माकूल जवाब नहीं था उसके पास, लेकिन जवाब के बगैर हमीन को वो कायल नहीं कर सकता था, तो वो कहने लगा, ये मम्मी का सीक्रेट है, वो उसे डिस्क्लोज नहीं करना चाहती। ओ हाँ, हमीन को फौरी तौर पर बात समझ में आ गई। देखो दादा ने मम्मी को यह बात बताई ना तो वो अपसेट हो गई, अब तुम किसी और को बताओगे तो वो भी अपसेट हो जाएंगे ना। जिब्रील जितने हिफाजती बंद बांध सकता था उस वक्त बांधने की कोशिश कर रहा था। वो नन्हा बच्चा माँ बाप के इस राज को राज रखने के लिए हलकान होता जा रहा था। ओह माय गॉड, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। हमीन को यकदम ख्याल आया और वो जिब्रील की बात ना मानकर कितना बुरा काम करने वाला था। जिब्रील अब सोने के लिए लेट चुका था। लोगों को अपसेट करना गुनाह है ना? एक पुरस्रार सरगोशी उसके बाएं कान में एक बार फिर गूंजी और जिब्रील ने उस सरगोशी में ही अंधेरे में चमकने वाली उन आंखों को डराते हुए कहा, हाँ ये बहुत बड़ा गुनाह है। अच्छा ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। हमीन की आवाज में इस पर खौफ था और वो सीधा होकर लेट गया। वो आजकल हर काम और बात को एक ही पैमाने पर जज कर रहा था कि क्या वो गुनाह है। जिब्रील कुछ देर इसी तरह लेटा रहा, नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। हमीन के खराटे थोड़ी देर में उसके कानों में गूंजने लगे। उसके खराटों से बेहद चिढ़ता था और हमेशा उसकी कोशिश होती थी कि वो हमीन से पहले सोए, क्योंकि अगर वो पहले सो जाता तो उसके खराटों की आवाज से वो सो नहीं पाता था। और आज वो जानबूझकर उसकी नींद में जाने का इंतजार कर रहा था, और जब उसे यकीन हो गया कि वो सो चुका है तो वो बड़ी एहतियात से बिस्तर से उठा और दबे कदमों चलता हुआ दरवाजा खोलकर दोबारा लाउंज में आ गया, जिसकी लाइट अब ऑफ थी। जिब्रील ने लाउंज की लाइट जलाए बगैर कंप्यूटर ऑन किया और दोबारा उन्हीं मेडिकल वेबसाइट्स को देखने लगा जिन्हें वो सालार के आने से पहले देख रहा था। 9.5 साल की उम्र में मोहम्मद जिब्रील सिकंदर ने पहली बार ब्रेन ट्यूमर के बारे में पढ़ा था, न्यूरो सर्जरी के बारे में पढ़ा था, न्यूरोनकोलॉजी के बारे में पढ़ा था और ऑब्लिगोडेंड्रोग्लियोमस के बारे में, उसके हर टाइप के बारे में और दिमाग के बारे में। वो पहले भी अपनी साइंस की क्लासेस में दिमाग के बारे में बहुत मुतजस्सिस रहता था, लेकिन अब वो दिमाग और उसको लाहक एक बीमारी उस शख्स की जिंदगी को चैलेंज कर रही थी जिससे उसे बेहद प्यार था। उस बीमारी का इलाज ढूंढना चाहता था जिससे वो अपने बाप की जिंदगी को बचा सके। 9.5 साल की उम्र में दिमाग और दिमाग की बीमारियों से ये दुनिया के कम तरीन और काबिल तरीन सर्जन का पहला तारुफ था। सालार सिकंदर अपनी बीमारी के बारे में जितना कुछ जानता था, जिब्रील सिकंदर उस एक रात में उससे 10 गुना ज्यादा जान चुका था। वो पहली रात नहीं थी जब जिब्रील जागकर इस बीमारी की खोज में लगा था। वो उसकी जिंदगी की उन रातों का आगाज था जिसे दिमाग की गुत्थियों को सुलझाने में गुजारनी थी। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। वाकई सालार सिकंदर के पापा सिकंदर उस्मान सही कहते थे कि ये सिर्फ उसका मसला नहीं, उस जैसे तमाम ज़हीन लोगों का मसला है। वो जब एक चीज के पीछे पड़ जाते हैं तो फिर उसे नहीं छोड़ते। और वो सालार सिकंदर जो सिर्फ इमामा से ये कह रहा था कि उसकी बीमारी के बारे में उसके बच्चों को पता नहीं चलना चाहिए, एक ही रात में उसका अपना बेटा उस बीमारी के बारे में उससे 10 गुना ज्यादा जान चुका था
جو مختلف ڈاکٹر سرجن سے مل کر اس کے بارے میں ڈیٹیلز اکٹھی کر چکا تھا۔ یہ واقعی اس کی ذہانت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ اس رات امامہ کو بھی نیند نہیں آئی تھی اور سالار کے سو جانے کے بعد بھی وہ اسی طرح جاگتی رہی تھی جیسے نیند نامی کسی شے سے واقف ہی نہ ہو۔ اسے خوف رہتا تھا کہ وہ جس سے بھی پیار کرتی تھی وہ اس سے چھن جاتا تھا۔ وہ سالار سے پیار تو نہیں کرتی تھی لیکن کرنے لگی تھی، تب بھی اس کا اعتراف وہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ بے شک اس کے لیے بہت ضروری ہو گیا تھا لیکن وہ پھر بھی اس کا اظہار نہیں کر سکی تھی، اس کو کھو دینے سے ڈرتی تھی۔ پیار کیسی قاتل شے ہے، کسی تیز تلوار سے نہیں مارتا، ہو جانے سے مار دیتا ہے۔ اس نے لاہور میں نہر کنارے ملنے والی اس بوڑھی خانہ بدوش عورت کے بارے میں سالار کو بھی بتایا تھا جب وہ اس کے پاس امریکہ واپس آ گئی تھی، اور وہ حیران ہو گیا تھا کہ وہ موم کیسے ہوئی، اس کا دل کیسے بدل گیا۔ سالار نے اس بوڑھی عورت کے قصے کو دلچسپی سے سنا تھا اور یقین نہیں کیا تھا۔ اس کا خیال تھا امامہ اس وقت جس ذہنی حالت میں تھی وہ چیزوں کے بارے میں ضرورت سے زیادہ حساسیت دکھا رہی تھی۔ اس نے امامہ کی اس بات کو بھی زیادہ سنجیدگی سے نہیں لیا تھا کہ وہ اس عورت کو کوشش کے باوجود ڈھونڈ بھی نہیں سکی، اور آج اتنے سالوں کے بعد امامہ کو ایک بار پھر سے وہی عورت یاد آئی تھی۔ وہ کہیں اسے ملتی تو وہ اسے بتاتی کہ اسے وہم نہیں تھا، وہ جس سے پیار کرتی تھی وہ اس سے چھن جاتا تھا، یہ بات سچ تھی۔ سالار کی آنکھ رات کے کسی پل کھلی تھی اور امامہ برابر کے بستر میں نہیں تھی، صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی، اس کے بستر کی طرف پڑے ہوئے صوفے پر۔ اس نے بیڈ سائڈ ٹیبل لیمپ آن کیا اور وہ واقعی وہیں تھی، صوفے پر سر جھکائے، وہ کمرے میں روشنی ہونے پر بھی اس کی طرف متوجہ نہیں ہوئی تھی۔ ایک گہرا سانس لے کر سالار نے اپنی آنکھوں کو رگڑا تھا اور پھر وہ اٹھ کر اس کے برابر صوفے پر آ کر بیٹھ گیا۔ اب تمہیں پتہ چلا کہ میں کیوں نہیں یہ سب کچھ بتانا چاہتا تھا تمہیں؟ اس کی وجہ صرف یہی تھی، تم مجھے بہت پریشان کر رہی ہو امامہ۔ یہ سب مجھے خوشی نہیں دے رہا، مجھے مزید تکلیف دے رہا ہے۔ وہ مدھم آواز میں اس سے کہہ رہا تھا، وہ اسے ڈانٹنا چاہتا تھا لیکن ڈانٹ نہیں سکا۔ اس نے سر اٹھا کر سالار کا چہرہ دیکھا۔ لیکن سالار مجھے نیند نہیں آ رہی، مجھے یہ چیز سونے ہی نہیں دے رہی، میں تمہیں نہیں بتا سکتی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، تم سونے کے لیے لیٹو گی تو ہی نیند آئے گی نا تمہیں، اس نے جواباً کہا، اور وہ چپ چاپ اس کے پاس سے اٹھ کر بیڈ پر جا کر لیٹ گئی۔ اس کی اس اطاعت نے سالار کو بری طرح کاٹا۔ بیڈ سائڈ ٹیبل لیمپ بجھا کر وہ بھی سونے کے لیے بستر پر لیٹ گیا تھا، لیکن نیند اب اس کی آنکھوں سے بھی غائب ہو چکی تھی، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ سالار کو بیماری کے انکشاف کے اثرات اگلے دن ہی پتہ چلنا شروع ہو گئے تھے۔ بورڈ آف گورنرز کے 5 ارکان کے بعد باری باری بہت سے ایسے لوگوں نے اسے میسیجز اور کالز کرنی شروع کر دی تھی جو ان کے اس مالیاتی نظام سے وابستہ ہونے کے لیے فائنینشل امداد دے رہے تھے۔ وہ سالار سکندر کی زندگی کے حوالے سے تشویش کا شکار نہیں تھے، بلکہ وہ اس ادارے میں اپنی انویسٹمنٹ کے حوالے سے عدم تحفظ کا شکار ہو گئے تھے جس سے وہ سالار سکندر کے نام کی وجہ سے جڑنا چاہتے تھے۔ یہ سالار سکندر اور اس کے ساتھیوں کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا۔ اس سٹیج پر اس طرح کی عدم اعتمادی ان کے ادارے کی ساکھ کے لیے بے حد نقصان دہ تھی۔ اگلے چند دن سالار سکندر نے دنیا جہاں سے مافیہ صرف کالز، ای میلز، میسیجز کے ساتھ گزارے تھے، اور کچھ بڑے سرمایہ کار تو پیچھے ہٹ گئے تھے اور وہ واپس تب آنے پر تیار تھے جب انہیں ان کا ادارہ کام کرتا اور کامیاب ہوتا نظر آتا، اور باقی کے سرمایہ کاروں کو روکنے کے لیے جان توڑ کوششوں کی ضرورت تھی جو وہ سب کر رہے تھے۔ ایک سرمایہ دارانہ دنیا کے اندر روپیہ صرف روپے کے پیچھے بھاگتا ہے، اور روپیہ سانپ کی طرح ڈرپوک ہوتا ہے، ایک ہلکے سے خطرے کی آہٹ پر بھی بھاگ جاتا ہے۔ دوستیاں، تعلقات، اعتماد، کوئی چیز اس کے پاؤں کی زنجیر نہیں بنتی سوائے ایک چیز کے، تحفظ اور ترقی۔ وہ صرف وہاں ٹکتا ہے جہاں پھل پھول سکتا ہے، دن دگنی رات چگنی ترقی کر سکتا ہے، وہاں نہیں جہاں اس کی ترقی کو خدشات لاحق ہو جائیں۔
सालार सिकंदर ने जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा मालियाती इदारों और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में गुजारा था और वह सरमायाकारों की नफ्सियात और जहनियत को अपने बाएं हाथ की तरह जानता था। वो कब दरख्त पर बैठे परिंदों की तरह उड़ते हैं और कब दाने के पीछे आते हैं, ये कोई उससे बेहतर नहीं जान सकता था। इसके बावजूद वो अपने मौजूदा आकाओं की करम नवाजी की वजह से एक बेहद मुश्किल सूरत हाल में फंस चुका था। अगले चंद हफ्ते उन इब्तदाई चंद दिनों से भी ज्यादा मुश्किल साबित हुए थे। उनके सारे बड़े सरमायाकार उन्हें छोड़ चुके थे, जिसका मतलब यह था कि उनका 70% फाइनेंस उनके पास आने से भी पहले खत्म हो गया था और 30% फाइनेंस वो था जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की अपनी कंट्रीब्यूशन थी, और वो सारा उन इन्वेस्टर्स की शक्ल में मौजूद था जो वो उन 5 सालों में अपने इदारे के लिए दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में करने आए थे। उनके पास रनिंग कैपिटल बहुत कम था, वो कैपिटल जिसकी बुनियाद पर उन्होंने बैनुल अक़वामी तौर पर उस इदारे का आगाज करना था। और इन सारे क्राइसिस ने सालार को एक और चीज सिखाई थी कि कोई भी इदारा फर्दे वाहिद पर खड़ा नहीं होना चाहिए। वन मैन शो उस वन मैन के खत्म होने के बाद आधी सीटों के तमाशाई भी खींच कर नहीं ला सकता, और यह बहुत बड़ा सबक था जो सालार सिकंदर ने बहुत बड़ी कीमत अदा करके हासिल किया था। वो जिंदगी में बहुत कम मायूस हुआ था, बहुत कम उसे यह लगता था कि वो कुछ नहीं कर सकेगा, और यह पहली बार हुआ था कि उसे बैठकर यह सोचना पड़ गया था कि क्या ये सब कुछ ऐसा तो नहीं है कि जो वो नहीं कर सकता। क्या वो अपनी सलाहियतों और इस्तिताअत से बड़ा ख्वाब देख रहा था? क्या उसकी फैमिली के लोग और अहबाब ठीक थे जब वो उसे उस रास्ते पर चलने से रोक रहे थे? वो नहीं समझ पाया कि वो इतना मनफी होकर क्यों सोच रहा था। शायद उसकी एक बुनियादी वजह वो बीमारी थी जिसका वो शिकार था, जो उसे जिंदगी में पहली बार जिंदगी के आखिरी लम्हे के बारे में टिक टिक करते हुए बता रही थी। 7 से 10 साल उसे जो भी करना था उससे भी कम मुद्दत में करना था, लेकिन धागे का सिरा कहाँ था और सिरा पकड़ा कैसे जाए फौरी तौर पर, यह समझ से बाहर था। और साथ ही हुआ यह सीन खत्म। अगला सीन उन क्यूट छोटे छोटे बच्चों से स्टार्ट होता है, यानी मैं बात कर रही हूँ हमीन और रईसा की। और हमीन यहाँ पे भी कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रहा और रईसा को कहने लगा, अगर मैं तुम्हें एक बैड न्यूज बताऊं तो क्या तुम अपसेट हो जाओगी? अगले दिन स्कूल खत्म होने के बाद गाड़ी के इंतजार में खड़े हमीन सिकंदर ने रईसा से कहा। इनाया और जिब्रील को पिक करने से पहले ड्राइवर उन दोनों को पिक करता था और फिर उसी स्कूल के एक दूसरे कैंपस से जिब्रील और इनाया को। एक लम्हे के लिए रईसा की समझ में नहीं आया कि वो हमीन के सवाल का क्या जवाब दे। जिब्रील के खूब समझाने बुझाने और धमकियों के बावजूद वो कोई खबर इतनी ही देर हजम कर सकता था जितनी देर उसने हजम कर ली थी। और घर में रईसा वो सबसे पहला फर्द होती थी जिसे वो हर ब्रेकिंग न्यूज देता था, क्योंकि घर में रईसा के अलावा उसे कोई उस जैसा सामे नहीं मिलता था जो उसकी हर बात को न सिर्फ दिलचस्पी से सुनता था बल्कि उस पर यकीन भी कर लेता था। घर में अब बच्चों के 2 ग्रुप हो चुके थे एक्चुअली। जिब्रील और इनाया एक ग्रुप थे सोबर और समझदार से, और दूसरा ग्रुप था हमीन और रईसा का। उन दोनों को किस कैटेगरी में डाला जाता था यह मुश्किल था, क्योंकि वो दोनों एक कैटेगरी में नहीं आते थे। हमीन बेहद शरारती और बातूनी था सवालात की भरमार के साथ, लेकिन उसके साथ साथ बेइंतहा ज़हीन भी था। और पढ़ाई तो उसका मसला ही नहीं था बल्कि उसके माँ बाप का मसला था, जबकि रईसा उसके उलट थी, खामोश, मुअद्दब, सोच समझकर बोलने वाली, लेकिन औसत ज़हानत के साथ। वो फितरत और आदात के हिसाब से जिब्रील और इनाया के ग्रुप में ज्यादा बेहतर तौर पर एडजस्ट होती, लेकिन ज़हानत के हिसाब से उसे कहीं रखना होता तो वो दोनों ही ग्रुप्स में नहीं रखी जा सकती थी। सालार और इमामा के तीनों बच्चों के IQ में 19-20 का फर्क हो सकता था, मगर 1 और 20 का नहीं। लेकिन ज़हानत और आदात का फर्क होने के बावजूद हमीन सिकंदर के साथ उसका बला का इत्तफाक था। वो दोनों घर के छोटे थे, दोनों इकट्ठे रहना पसंद करते थे, बिल्कुल जिब्रील और इनाया की तरह। रईसा उसकी बात आधी समझी थी आधी नहीं समझी थी, लेकिन उसे तजस्सुस हुआ। नहीं, मैं अपसेट नहीं होंगी, तुम मुझे बता सकते हो, उसने चंद लम्हे सोचकर कहा। ग्रेट।
हमीन का चेहरा खिल उठा। वो एक गुनाह से भी बचने वाला था और वो अपने दिलो दिमाग का बोझ भी हटा सकता था, क्योंकि कल ही जिब्रील से जब उसने पूछा था कि किसी को अपसेट करना गुनाह होता है या नहीं, तो जिब्रील ने उसे डराते हुए कहा था कि हाँ, ये गुनाह होता है। और अब जब उसने रईसा से पूछा कि अगर वो उसे कोई बुरी खबर बताए तो वो अपसेट होगी या नहीं, तो रईसा ने कहा कि वो नहीं होगी। तो हमीन तो खुश हो गया कि वो ना तो अब गुनाह कर रहा है और एक बहुत बड़ा राज जो उसके दिलो दिमाग पर सवार हो चुका था वो भी बता सकता है। क्या कमाल की जहानत पाई है हमीन ने भी। फिर वो बताने लगा कि तुम्हें पता है मम्मी और बाबा आजकल अपसेट क्यों हैं? वो बड़े ड्रामाई अंदाज में सालार और इमामा के नाश्ते की मेज पर पुरस्रार खामोशी का राज फाश करने वाला था। तभी रईसा का तजस्सुस भी बढ़ा और वह कहने लगी, क्यों? वो इसलिए कि हमारे प्यारे दादा जान को ब्रेन ट्यूमर हो गया है। रईसा ने बगैर तासुर के उसका चेहरा देखा। नहीं, ये एक बीमारी है, लेकिन वो इससे मरेंगे नहीं। उसने रईसा को समझाया और रईसा की समझ में ये बात भी नहीं आई थी। ओके, उसने हस्बे आदत हमीन की बात के जवाब में कहा और फ्रॉक की जेब में पड़ी हुई वो चॉकलेट निकालकर खाने लगी जो कुछ देर पहले हमीन ने उसे थमाई थी। और एक और बात, ये बहुत बड़ा सीक्रेट है, बल्कि टॉप सीक्रेट। ओके? हमीन उसे ज्यादा मुतासिर न देखकर उसे मुतासिर करने की कोशिश की। रईसा ने चॉकलेट चबाते चबाते रुककर उसे देखा। वाह! उसने मुतासिर होने की कोशिश की और हमीन बुरी तरह तपा। मैंने तुम्हें एक बुरी खबर सुनाई और तुम कह रही हो वाओ? ओह, तो मुझे क्या कहना था? वो खाइफ हो गई थी। हमीन दोनों हाथ कमर पर रखे बेहद खफा अंदाज में उसे देखते हुए बोला, तुम्हें अपसेट हुए बगैर कहना चाहिए था। ओह माय गॉड। रईसा ने उसके जुमले और उसके तासुरात की नकल उतारने की भरपूर कोशिश की। हाँ, बिल्कुल इसी तरह। हमीन ने जैसे उसकी परफॉर्मेंस से मुतमईन होते हुए उसे सराहा। अच्छा, एक और बात सुनो, तुम अब किसी से भी ये सीक्रेट शेयर नहीं करोगी, ओके? उसने रईसा को ताकीद की। और हाँ, याद रखो, लोगों को अपसेट करना गुनाह होता है। उसे हमेशा की तरह सबक दे रहा था और रईसा ने हमेशा की तरह सर हिला दिया। हमीन की बात आधी उसकी समझ में आई थी और आधी नहीं, लेकिन ये बात उसकी समझ में आ गई थी। हमीन उसे इतनी लंबी चौड़ी नसीहत ना भी करता तो भी रईसा उस घर में उन चारों में कम बोलने वाली थी और वो हमीन से बेहद करीब होने के बावजूद उससे भी गुफ्तगू का आगाज खुद नहीं कर पाती थी। वो शर्माती थी, झिझकती थी, आदम एतमाद का शिकार थी। लेकिन रईसा सालार के लिए गुफ्तगू का आगाज करना एक मुश्किल काम था। वो सिर्फ बात का जवाब देती थी, उकसाने पर सवाल करती थी, लेकिन अगर कोई उसे मुखातिब ना करता तो वो घंटों खामोश बैठी रहती थी, अपने काम या किसी भी खिलौने में मगन जिसके साथ वो खेल रही होती थी। ओ, कार आ गई। हमीन ने उसे ताकीद करने के बाद गेट से नमूदार होने वाले ड्राइवर को देखते ऊपर जोश अंदाज में ऐलान किया और साथ उसे मुतनब्बा भी किया। और मेरी बात सुनो, याद रखना, ये एक सीक्रेट है, टॉप सीक्रेट, किसी को पता नहीं चलना चाहिए। मैंने बताया था ना तुम्हें कि लोगों को अपसेट करना गुनाह होता है। आई होप तुम मेरी बात याद रखोगी। हमीन ने अपना बैग उठाते हुए अपने होंठों पर एक उंगली रखी और फिर उसी हथेली को मुट्ठी की शक्ल में बंद किया और रईसा ने बैग उठाने से पहले उसके एक्शन की नकल की। फिर हमीन ने हाई फाइव के लिए हवा में हाथ बुलंद किया और रईसा ने भी बेहद एक्साइटेड अंदाज में अपने हाथ का पंजा उसके हाथ से टकराते हुए हाई फाइव किया और साथ ही हुआ ये सीन खत्म, साथ ही एपिसोड भी खत्म। कैसी लगी आज की एपिसोड कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। देखेंगे कि सालार आगे क्या करने वाला है, कैसे वो अपनी फैमिली को साथ लेके चलेगा, कैसे वो उनके ख्वाबों को पूरा करेगा, कैसे वो इस्लामी मालियाती इदारे की बुनियाद रखेगा, कैसे वो अपने इन्वेस्टर्स को वापस लाएगा और सबसे जरूरी बात, कैसे वो इस बीमारी से लड़ेगा। Stay tuned for more updates and don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much. Allah Hafiz.